बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ मुहतरम सामिन नाज़रीन, बड़ी अहम वीडियो आपके सामने मैंने आज चलानी है। आपने इस वीडियो को पूरा देखना है और फिर अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो पेश करना है। पहले आप ये वीडियो देखें, फिर इंशाल्लाह दो तीन गुजारिशात आपसे की जाती हैं। अहले सुन्नत व जमात के आइम्मा व खुतबा और कारकुनान की एक बड़ी तादाद, जिन्हें चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए घरों से उठा लिया गया, हम सब का मुतालबा है कि उन्हें फिलफौर रिहा किया जाए। बेगुनाह आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कायम किए गए झूठे मुकद्दमात ख़त्म किए जाएं। हम सब पर एक ज़िम्मेदारी आयद होती है, तो इस बुनियाद पर जिस कदर हम आवाज़ हक बुलंद कर सकते हैं, इस एलामिये के ज़रिए आवाज़ हक बुलंद करने का एहतमाम करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। आज के अज़ीमुश्शान उलमा व मशाइख कन्वेंशन का ये दूसरा एलामिया है। नंबर 1, तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तहफ़्फ़ुज़ अक़ीदा ख़त्म नबूवत फ़राइज़ में से एक बड़ा फरीज़ा है। हम तजदीद अहद करते हैं कि हर हाल में इस फरीज़ा की अदायगी की जाएगी। 295C और इम्तिनाए क़ादियानियत आर्डिनेंस में किसी तरह की कोई तब्दीली बर्दाश्त नहीं की जाएगी। साइबर क्राइम में दर्ज शुदा तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तौहीन कुरान के केसेस की फौरी समाअत की जाए और मुजरिमों को करार वाक़ई सज़ा दी जाए। ये बड़ा बर्निंग इशू है और सैकड़ों ऐसे केसेस हैं कि जो लटकाए जा रहे हैं और गुस्ताखी वो इस दर्जे की है कि ज़ुबान पर लाई नहीं जा सकती, जो कुछ उन कमीनों ने किया। नंबर 2, मदारसे दीनिया और मसाजिद इस्लाम के किले हैं। इनमें तालीम व ताल्लुम के जारी सिलसिला पर और इनकी हुर्रियत फ़िक्र पर किसी तरह की आँच नहीं आने देंगे। नंबर 3, मस्जिद व मिंबर की सदा हमेशा से इस्लाम की तर्जुमान रही है। हमें इस पर किसी तरह की कोई पाबंदी काबूल नहीं है। नंबर 4, अहले सुन्नत व जमात के आइम्मा व खुतबा और कारकुनान की एक बड़ी तादाद, जिन्हें चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए घरों से उठा लिया गया, हम सब का मुतालबा है कि उन्हें फिलफौर रिहा किया जाए। बेगुनाह आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कायम किए गए झूठे मुकद्दमात ख़त्म किए जाएं। नंबर 5, चंद दिन पहले अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में फ़लस्तीन के बारे में जो करारदाद पेश की गई, हम उसकी भरपूर हिमायत करते हैं। उस करारदाद की रोशनी में मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों से इसराइली फ़ौज को निकाला जाए। हमें गज़ा में आबादियाती या जुग़राफ़ियाई कोई तब्दीली भी हरगिज़ कबूल नहीं है। यानी मिनल बहर इलन नहर सारा फ़लस्तीन फ़लस्तीनियों का है। हम गज़ा में सीज़ फायर का मुकम्मल निफाज, इंसानी इमदाद की बिला तअत्तुल फराहमी और गज़ा की फौरी तामीर नौ का मुतालबा करते हैं। नंबर 6, हम नेतन्याहू की दिमश्क से जबल शेख तक गैर मुसल्ला खित्ता कायम करने की तजवीज़ सख्ती से मुस्तरद करते हैं और इसे उम्मत मुस्लिमा के दाखिली उमूर में मुदाखलत करार देते हैं, जबकि ये सारा इलाका जिसे वो गैर मुसल्ला बनाकर फिर अपनी मनमानी करना चाहता है, ये सब उम्मत मुस्लिमा का इलाका है। नंबर 7,
آج کا یہ اجلاس کورٹ سے دھڑا دھڑ گستاخوں کی رہائی پر گہری تشویش کا اظہار کرتا ہے۔ ایسے بہت سے مجرم جنہیں ٹرائل کورٹ نے قطعی ثبوتوں کی روشنی میں سزائے موت سنائی تھی، لیکن بعد میں بعض عاقبت ناندیش ججز نے انہیں رہا کر دیا ہے، اور اس میں کچھ قانونی مشگافیاں ان کا سہارا بنا کر انہوں نے اصل میں بیرونی طاقتوں کو خوش کرنے کے لیے ایسا کیا ہے۔ ہم اس عمل کی بھی، اس سازش کی بھی مذمت کرتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ اگر گستاخوں کو یوں رہا کیا گیا تو ملک میں انارکی پھیلے گی، اور پھر لوگ مجبور ہو جائیں گے، بعض ایسے کہ جو ان کو کہا جائے گا کہ انہوں نے قانون ہاتھ میں لے لیا ہے۔ تو یہ سارا جو دروازہ کھولا جا رہا ہے، یہ کچھ ججز کی طرف سے جو غیر ذمہ دارانہ حرکات کی جا رہی ہیں اس کی وجہ سے ہو رہا ہے، لہذا مقتدر ادارے ایسے ججز کا نوٹس لیں۔ نمبر 8، ہم اس وقت کے بہت بڑے گستاخ اللہ جل جلالہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالیٰ عنہم، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور اسلاف امت کے خلاف زبانیں تان دراز کرنے والے اور تحریف قرآن کا ارتکاب کرنے والے مرزا محمد علی جیلمی کی ضمانت پر رہائی کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ یہ شخص فساد فی الارض کا مرتکب ہے اور مقدسات کی توہین کا مرتکب ہے۔ اس کو کھلا چھوڑ دینا ملک کے امن و سکون کو داؤ پر لگانے کے مترادف ہے۔ نمبر 9، پاکستان کے مسائل کا حل صرف اور صرف نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے، چنانچہ بلا تاخیر پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نافذ کیا جائے۔ نمبر 10، مملکت خداداد پاکستان میں کی جانے والی دہشت گردی کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور فتنہ خوارج اور فتنہ ہندوستان کچلنے میں پاکستان کی سیکورٹی فورسز کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ نمبر 11، ہم اعتقادی اور نظریاتی بنیادوں پر اہل سنت و جماعت کے وسیع تر اتحاد کے علمبردار ہیں، اور اس سلسلہ میں ہمیں اپنی جانب سے جو کچھ بھی کرنا پڑا ہم ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، اور ہر قسم کا تعاون پیش کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تو یہ اعلامیہ آپ سب حضرات کو منظور ہے، اللہ تعالی سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ معزز سامعین، آپ نے دیکھا ہے ڈاکٹر جلالی صاحب نے کتنی خوبصورت گفتگو کی ہے تاریخ لبیک کے حوالے سے بھی، اور اس کے علاوہ سعد حسین رضوی صاحب کے حوالے سے، اور ثروت اعجاز قادری صاحب کے گھر پر قادری ہاؤس کے اندر جو پولیس نے چھاپا مارا، وہاں کی بے حرمتی کی گئی، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، اس حوالے سے بڑی خوبصورت گفتگو کی ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی آواز جو ہے وہ اسی طرح متحد ہو کر بلند کرتے رہیں، تاکہ اللہ کریم اہل سنت کے حال پر رحم فرمائے اور اہل سنت کے قائدین کی حفاظت فرمائے، اور اللہ کریم اہل سنت کو اتفاق و اتحاد نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔